अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप कि आप सब होंगे ठीक ठाक, अपने अपने घरों में होंगे खुश। आज की वीडियो कुछ आउटडोर कुछ इंडोर, साथ साथ कुछ थोड़ी सी सैड, क्योंकि ये वीडियो इतनी इम्पॉर्टेंट है कि शायद आप भी अपने बारे में कुछ सोचना शुरू करें, पॉजिटिविटी की तरफ आएँ। तो मैं आज आपके साथ जो चीज़ शेयर कर रही हूँ ये एक ऐसी स्टोरी है जिसने मुझे भी हिला के रखा और मैं बहुत उदास हुई। मेरी एक दोस्त थी जिसकी एज इतनी भी ज़्यादा नहीं थी और सिर्फ 8 के दिन के अंदर ही अंदर उसे एक ऐसी बीमारी हुई जिससे कि उसकी वफ़ात ही हो गई। 2 महीने बाद मैंने सोचा कि इनके घर वालों को फ़ोन करके पूछा जाए, जनाब क्या हालात हैं, क्या किस तरह चल रहे हैं मामलात, क्योंकि वो इतनी बिज़ी रहती थी कि उसके पास कुछ टाइम नहीं होता था किसी से मिलने का, बात करने का, मी टाइम, फ़ोन करने का। मैं कहा कि शायद उनके घर के जो है ना चारों सुतून हिल चुके होंगे इतनी मुश्किल वक्त में, मतलब उसने इतना मुश्किल वक्त गुजार रही थी जैसे कि बस सिवाय घर के कामों के, घर की जिम्मेदारियों के, और उसके पास तो कोई टाइम ही नहीं था। खैर बात शॉर्ट करती हूँ कि हमने कहा कि चलें बात करते हैं कि उनके बच्चे शौहर परेशान होंगे क्योंकि वो अब वफ़ात पा चुकी हैं और हर चीज़ की वही देखभाल करती थी। घर, बच्चों की परवरिश, सास ससुर की बीमारी, उनको लुक आफ्टर करना, रिश्तेदारों का ख्याल और भी बहुत कुछ। वो अक्सर कहती थी कि मेरा घर जो है ना मेरे वक्त का ही मोहताज है। मेरे शौहर तो चाय और कॉफ़ी तक नहीं बना सकते। मेरी फैमिली मुझ पर बहुत डिपेंड करती है, लेकिन कोई मेरी मेहनत और कुर्बानियों को नहीं समझता और ना ही अप्रिशिएट करता है। ऐसा लगता है कि सब मुझे लाजमी हकीकत के तौर पर ही लेते हैं, यानी कि मेरा काम यही है जस्ट, ठीक है। इसलिए उनके शौहर से जब बात की तो मालूम हो सके कि उनकी ज़िम्मेदारी, उनके घर के काम किस तरह चल रहे हैं, उनको किसी मदद की ज़रूरत तो नहीं है। ज़ाहिर है मालूमात तो करता है इंसान, एक सोशल लाइफ होती है हर इंसान की, और जब आप ऐसी चीज़ों से गुजरते हैं तो आपके दिल को लगी हुई होती है। आप सोच रहे होते हैं कि उस घर का हाल कैसा होगा, उस घर के मामलात कैसे चल रहे होंगे, उस घर का खाना पकाना, बच्चे, शौहर, जो सास ससुर बीमार थे वो सब पता नहीं कैसे चल रहे होंगे, बड़े बेहाल हो गए होंगे, बड़े परेशान होंगे, उनकी ज़िंदगी बहुत ख़तरे में चली गई होगी क्योंकि वो एक ही बंदा था जो कि उस घर के सारा कुछ संभाले हुए था। अभी मैं सोच ही रही थी कि शायद अपनी ज़िंदगी के बारे में, अचानक आई इन तमाम ज़िम्मेदारियों के बोझ से अच्छे खासे वो लोग निढाल हो गए होंगे। उन्होंने जो है ना कॉल बैक की, ज़ाहिर उस वक्त कॉल रिसीव नहीं कर सके, शायद कोई मसरूफ़ियत होगी, यही सोचा मैंने कि बड़े मसरूफ़ होंगे, बहुत सारे काम करने पड़ गए होंगे। खैर उन्होंने कॉल बैक की और माजरत करने लगे कि मैं आपकी कॉल का जवाब नहीं दे सका क्योंकि मैं क्लब में अपने दोस्तों के साथ टेनिस खेल रहा था। मज़ीद उन्होंने बताया कि उन्होंने अपनी नौकरी शहर के अंदर मुंतकिल करवा ली है। पहले वो बाहर, शहर के बाहर नौकरी कर रहे थे, तो अब उन्होंने शहर के अंदर मुंतकिल करवा ली ताकि अब उन्हें सफ़र ना करना पड़े। जब मैंने पूछा कि क्या सब कुछ ठीक ठाक है तो जनाब सुनिए ज़रा आप लोग। कहने लगे उन्होंने एक कुक रख लिया है जो खाने के साथ साथ घर के सामान की ख़रीदारी भी देखता है। अपने वालिदैन की देखभाल के लिए फुल टाइम अफराद रख लिए हैं। केयर टेकर होते हैं ना, बहुत सारे अटेंडेंट लोग रख लेते हैं, उस वक़्त उन्होंने वो रख लिए हैं, ठीक है। बच्चे भी ठीक ठाक हैं, उनकी ज़िंदगी नॉर्मल है। फ़ोन बंद करने के बाद मेरी आंखों में ऐसे आंसू आए और मुझे उसका ख़्याल आया। वो हमारी स्कूल की ना रीयूनियन में भी सिर्फ़ इसलिए नहीं शरीक हुई थी क्योंकि उसकी सास की हल्की सी तबीयत ख़राब थी। वो अपनी भांजियों की शादी भी इसीलिए नहीं अटेंड कर सकी थी क्योंकि घर में कुछ उसके काम हो रहा था जिसकी निगरानी उसी ने करनी थी। बेशुमार तकरीबात, तफरीहात वो छोड़ चुकी थी इन्हीं चक्रों में, क्योंकि इनके बच्चों के इम्तिहानात हो रहे थे, तो फिर शौहर जो है वो शहर से आते थे वापस, तो फिर उनकी खिदमत और उनकी ज़िम्मेदारियाँ उठाना, अपने शौहर की ज़रूरियात का ख्याल रखना। वो हमेशा ये चाहती थी ना कि बस उसकी मेहनत को सराहा जाए, लेकिन उनकी ज़िंदगी में भी ऐसा ना हो सका। आज मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ, कोई भी नागज़ीर नहीं होता। मसला ये है कि हम खुद ही दूसरों को खुद से ज़्यादा अहमियत देना शुरू कर देते हैं और उन्हें हम ये ज़रूर सिखाते हैं कि जनाब हम दूसरे नंबर पर हैं, फ़र्स्ट प्रायोरिटी आप लोग हैं, फ़र्स्ट प्रायोरिटी दूसरे हैं, सेकंड पे हम हैं। हमारे लिए सब लोग इम्पॉर्टेंट हैं, हम अपने लिए बिल्कुल भी इम्पॉर्टेंट नहीं हैं। हम दूसरों को ये पक्के तरीके से सिखा देते हैं और वो ये सीख जाते हैं अच्छे तरीके से। उसके इंतकाल के बाद मज़ीद 2 मुलाजिम भी रख लिए गए। ये जो चीज़ थी ना, ये उनको उनकी ज़िंदगी भी मिल सकती थी, लेकिन उन्होंने ख़ुद पर सब कुछ ले लिया। घर अब भी अच्छे तरीके से चल रहा है, लेकिन मेरी दोस्त अब इस दुनिया में मौजूद ही नहीं है। आप याद रखें, देखें, ये सारी ज़िम्मेदारियाँ नो डाउट हमारी तरबियत का हिस्सा हैं। हमें सिखाई जाती हैं कि हमने ये काम करने हैं। मैं नहीं कहती कि काम करने से इंसान मरता है। काम करने से कोई भी नहीं मरता। काम से आपकी सेहत अच्छी होती है,
لیکن کام کو اس طریقے سے حاوی کر کے اپنے آپ کو کام کے حوالے کر کے جو ہے نا اپنی زندگی نہ گزاریں. زندگی کا لطف اٹھانا نا آپ کا بھی حق ہے. اس ذہنیت کو آپ کو ختم کرنا ہوگا کہ میرے بغیر کچھ چیز نہیں چل سکتی. سب کو آپ کی ضرورت ہے، لیکن سب سے پہلے آپ کو اپنی ضرورت ہے. یوٹیوب کے اوپر بہت ساری ویڈیوز ایسی دکھائی جاتی ہیں، ایسا لگتا ہے کہ کوئی مشین کام کر رہی ہے. کوئی عورت کام نہیں کر رہی گھر کا، کسی مشین کے حوالے گھر کو کر دیا گیا ہے. اپنی لائف کو بہتر سے بہتر کر سکتے ہیں آپ لوگ. سیونگ کریں، چیزیں لیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں. یہ جو آپ نے اپنے آپ کو جس طریقے سے خوار کرنے والی لائف گزارنا شروع کر دی ہے نا، ایسی زندگی نہیں ہوتی. آپ کا کوئی می ٹائم نہیں ہوتا، آپ کی عبادات صحیح سے نہیں ہو پاتی. آپ اتنے تھک جاتے ہیں صبح سے رات تک کام کر کر کے کہ آپ کو یہ وقت ہی نہیں ملتا کہ آپ نے اپنے لیے کیا کرنا ہے. اس کے اندر آپ نے کس طریقے سے آپ نے وقت کو گزارنا ہے. آج میں آپ کو بتاتی ہوں، صرف 15 منٹ آپ نے اپنے لیے نکالنے، جو کہ لازمی ہے آپ کے لیے. نہ نکالیں سارا دن اپنے لیے، آپ صرف 15 منٹ تو نکال سکتے ہیں نا اپنی سیلف کیئر کے لیے. اس سے آپ کو اپنے اندر انرجی فیل ہوگی، آپ کو اپنا آپ اچھا لگے گا. اگر آپ روزانہ 15 منٹ فضول چیزوں میں اپنا وقت ضائع کرتے ہیں تو اس کا وقت کم کر لیں، بڑا فائدہ ہوگا اس طرح آپ کو. اور اگر آپ دن میں صرف 15 منٹ تیز چلنے کے لیے وقف کر دیں تو آپ کو ہفتے میں 2 دن جم جانے سے بہتر نتیجہ ملے گا. یعنی جم کے اخراجات بھی کم پڑیں گے اور آپ کی صحت بھی اچھی ہوتی جائے گی. اور اگر آپ 15 منٹ قرآن پاک پڑھنے کے لیے وقف کریں تو آپ کو 1-2 ماہ میں قرآن پاک آپ کمپلیٹ کر لیں گے. روز کے 15 منٹ کسی نہ کسی پازیٹیو کام کے لیے استعمال کریں. آپ کی شخصیت نکھرنا شروع ہوگی، آپ کو کامیابیاں ملنا شروع ہو جائیں گی. دیکھیں، زندگی جو ہے نا ہمارے لیے بھی ایک مشین کی طرح ہو گئی ہے. صبح سے لے کے رات تک کام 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 کی ٹینشن، کام ختم کرنے کی ٹینشن. اس کے بعد آپ کا اپنا حال، آپ اپنے حال سے بےحال ہوتے ہیں. آپ نے دیکھا آج کل 3-4 چینلز میں دیکھ رہی ہوں، بڑے زبردست چینل ہیں، بڑے چینل ہیں ماشاءاللہ، اچھے ویوز ہیں ان لوگوں کے. اتنے اچھی ڈریسنگ کے ساتھ وہ اتنا اچھا گھر کا کام کر رہی ہیں، ویل مینج. دیکھ کے دل خوش ہو جاتا ہے. بہت اچھا لگتا ہے ان کو دیکھ کے، فریشنس فیل ہوتی ہے کہ ایک عورت کتنے اچھے طریقے سے اپنے آپ کو ویل ڈریس کر کے اتنی اچھی کوکنگ کر رہی ہے. اس کو دیکھ کے دل چاہتا ہے کہ کوکنگ کریں، کام کریں. تو یہ اس طرح کی پازیٹیو چیزوں کو آپ دیکھا کریں، اس کو اپنی لائف میں ایڈ کرنے کی کوشش کیا کریں. خود کا جتنا آپ خود خیال رکھیں گے، آپ کا کوئی بھی خیال نہیں رکھے گا. ماہر نفسیات کا کہنا ہے کہ انسان کی خوشی کا صرف 10% حصہ باہر کی دنیا اور حالات سے جڑا ہوتا ہے. باقی 90% خوشی اس کے اپنے دل و دماغ کی کیفیت اور سوچ سے جنم لیتی ہے. یعنی اگر خوش رہنا ہے تو دنیا کو بدلنے کی فکر چھوڑیں، پہلے اپنی اندرونی دنیا کو خوبصورت بنائیں. آئی ہوپ آپ کو میری بہت ساری چیزیں اس میں سمجھ آ گئی ہوں گی. مقصد میرا یہی ہے کہ فرسٹ پریورٹی آپ خود ہیں. اپنی سیلف کیئر کرنا، اپنی عبادت کا خیال رکھنا، اپنی ہیلتھ کا خیال رکھنا، اس کے بعد گھر کی ذمہ داریوں کو لے کے چلنا اور گھر کو بھی خوش اسلوبی سے لے کے گزارنا. یہ ساری چیزیں جب آپ اکٹھے کر کے لے کے چلیں گے تو آپ کو اپنے اندر بڑی اچھی تبدیلی محسوس ہوگی. اور یہ 15 منٹس والا فارمولا تو آپ اپنی زندگی میں ابھی سے سٹارٹ کر لیں. انشاءاللہ تعالی آنے والے ٹائم میں اس سے آپ کو بڑا فائدہ ہونے والا ہے. میری آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور دیں مجھے اجازت. ملتی ہوں میں آپ سے کسی اچھی اور نئی ویڈیو میں. ٹل دین، فی امان اللہ.